रहीम। मुझसे पहले बहुत सी स्पीचेस हुई। मुझे एक ही बात आपसे कहनी है कि कब्रिस्तान और जिंदा लोगों में एक ही फर्क होता है। जो कब्र में होता है वो न बोल सकता है न वो हरकत कर सकता है। जिंदा इंसान बोलते भी हैं और वो हरकत भी करते हैं। आज एक हुक्म नादरशाही नाफिज हुआ है कि इस मुल्क में कब्रिस्तान का माहौल होगा। हाकिम कहते हैं बात मत करो, हाकिम कहते हैं सच मत कहो, हाकिम कहते हैं हमें बेनिकाब मत करो। और इन हाकिमों को ये शर्म भी नहीं आती कि शायद इन्होंने कभी अपने इवेंट्स देखे हों, अपने इवेंट्स में देखें कि जिस दिन आप सरेंडर कर रहे थे, जिस दिन आपने आधा पाकिस्तान समझौते के तहत दे दिया, यहां के टीवी पे कहा गया कि अफवाज के दरमियान समझौते के तहत जंगबंदी हो गई है। वहां पे आपका टाइगर, आपका कमांडर जनरल अरोड़ा के कदमों में अपना हथियार डाल रहा था। वो खबर इस मुल्क में बैन की गई। इस मुल्क में कहा गया कि ये खबर चूंकि उस वक्त सिर्फ एक पाकिस्तान टीवी था और एक रेडियो था, उसमें सिर्फ वही कहा गया जो हुक्मरान चाहते थे। आज भी आपकी क्या हालत है? आपकी आईनी जिम्मेदारी है बाउंड्रीज, सिक्योरिटी। आज के अखबारों में उठा के देखें, आपके 4 अफसर और जवान कल शहीद हुए और आपने आज अखबारों में क्या दिया कि मिलिटेंट्स हैव बीन पुश्ड बैक, यू डिड नॉट चेज देम। आपका काम क्या था कि मिलिटेंट्स हमारे मुल्क में दाखिल हुए? आप कहते हैं हमने अपने शहीदों की कुर्बानी देके वी हैव पुश्ड देम बैक। दिस इज योर ड्यूटी टू पुश देम बैक और टू चेज देम। You are chasing your own people. Just अपने किरदार पे एक नजर डाल के देखें। शर्म आती है ये कहते हुए कि ये हमारी अफवाज हैं। मुझे ये दुख हुआ है कि आज आईन नाम की कोई चीज नहीं है। वो जिन्होंने आईन को प्रोटेक्ट, डिफेंड करने की कसम खाई, वो गुंगे हो गए, वो बहरे हो गए, वो न सुनते हैं न बोलते हैं और वो बेहिस हो गए। बेहिसी बहुत बड़ा गुनाह है। ये जिंदा लोग बेहिस नहीं होते। आज हमारी जुडिशरी भी एक शर्मनाक दास्तान, जो पिछली दास्तानों से भी शर्मनाक हो गई है। हम कहा करते थे कि हमारी जुडिशरी की रिकॉर्ड शर्मनाक है। आज वो शर्मनाक और दर्दनाक भी है। आज दर्द महसूस होता है कि ये जुडिशरी है। मैं पेशावर से ताल्लुक रखता हूं। पेशावर हाई कोर्ट आज भी इन हालात में भी, अगर आपको रिलीफ देना है तो पेशावर आए, आपको अगर दादरसी चाहिए तो पेशावर आए।
ہم آپ کی مہمان نوازی بھی کریں گے اور آپ کو دادرسی بھی دیں گے. یہی ہمارا دستور ہے. جب آئین قانون نہیں رہتا تو ایک سیاہی پھیل جاتی ہے. لوگ مایوسی کا شکار ہوتے ہیں. لوگ خودکشیاں کرتے ہیں. آج وہ وقت آ گیا ہے جب لوگ مایوسی کی انتہا کو پہنچ گئے ہیں. خودکشی کب کی جاتی ہے؟ یہ یاسیت یا ڈس اپوائنٹمنٹ کا آخری پوائنٹ ہوتا ہے. جب انسان انتہائی مایوس ہو جاتا ہے، جب اسے ڈس اپوائنٹ ہو جاتا ہے تو وہ خودکشی کرتا ہے. کیا یہ جو خودکشی ہو رہی ہے ان سے بھی آپ کو شرم نہیں آتی؟ اور وہ مجھ سے پہلے ایک بہت ہی فاضل اسپیکر نے کہا کہ نہ وزیر اعظم کو پتا تھا، نہ نام نہاد لیڈر آف اپوزیشن کو پتا تھا، اور ایک وزیر اعظم بنا دیا گیا. یہ سچویشن اچھی نہیں ہے. یہ ہمارا فرض ہے اس کالے کوٹ کا. ہم نے یہ فرض پہلے بھی نبھایا ہے. میرے ساتھی احمد خان یہاں بیٹھے ہیں. ہم نے ضیاء الحق کے وقت میں بھی ایجیٹیشن کی. ہم نے لاہور سے پشاور تک احمد خان کی قیادت میں مارچ کیا. یہ ضیاء الحق کی وقت کہتا ہوں. ہم نے مشرف کے دور میں بھی اس کے ظالمان، اس نے جو بھی جس طریقے سے بھی حکومت چھینی، ہم نے اس کی مذمت کی. آج جو کچھ ہو رہا ہے، پہلوں نے کم از کم یہ کیا. کسی نے کہا کہ کانسٹیٹیوشن از ایبروگیٹڈ، کسی نے کہا کانسٹیٹیوشن از سسپینڈڈ، پی سی او کے ذریعے چلائیں گے. انہوں نے متکلف بھی نہیں کیا، کانسٹیٹیوشن کو لپیٹ دیا. اور عجیب لگتا ہے، میں آج جب دیکھ رہا تھا اور کل کہ آرمی چیف نے بزنس مین سے جو باتیں کی، اس سے تو ایسا پتہ لگا کہ آرمی چیف اکانومسٹ ہے. اگر یہ اکانومسٹ تھا تو تم آرمی میں کیا کرتے؟ تم ہمارے چیف کی جائے جاؤ اکانومی کو ٹھیک کرو. جی، جب میرا نام پکارا گیا کہ میں آؤں آپ سے مخاطب ہوں، تو میں نے انہیں کہا کہ میں اپنا وقت حامد خان کو دیتا ہوں، اور حامد خان سپیچ کریں گے، میں ان کی سپیچ سنوں گا. میں معذرت کے ساتھ انہوں نے میری وہ ریکویسٹ قبول نہیں کی، اس لیے میں یہ چاہتا ہوں کہ اب آپ حامد خان کو سنیں.